बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का नस्ब नामा दाऊद बिन ईशा बिन उवैद बिन आबिर बिन सलमून से लेकर याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक पहुँचता है। वहब इब्न मुनब्बह रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का कद छोटा था, आंखें नीली थीं, बाल कम थे और दिल पाकीज़ा था। जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल किया तो आपको बनी इसराइल में इज्जत और हर दिल अजीज़ी हासिल हो गई। आखिरकार आपको बादशाह बना दिया गया। अल्लाह ताला ने आपको नबूवत भी अता फरमाई। इस तरह नबूवत और हुकूमत एक ही फर्द में जमा हो गई। इससे पहले बादशाह और कबीले से होता था और नबी किसी और कबीले से। अल्लाह ताला ने फरमाया, और दाऊद के हाथों जालूत कत्ल हुआ और अल्लाह ताला ने दाऊद को ममलिकत और हिकमत और जितना कुछ चाहा इल्म भी अता फरमाया। अगर अल्लाह ताला बाज लोगों को बाज से दफा न करता तो जमीन में फसाद फैल जाता, लेकिन अल्लाह ताला दुनिया वालों पर बड़ा फजल व करम करने वाला है। इब्न जरीर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जब जालूत ने तालूत को दू बदू जंग की दावत दी तो कहा, या तुम मेरी तरफ आओ या मैं तुम्हारी तरफ आता हूँ। तालूत ने फौज से कहा, इसका चैलेंज कौन कबूल करेगा। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम सामने आए और मुकाबला करके जालूत को कत्ल कर दिया। वहाब इब्न मुनब्बह रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, लोगों ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की बहादुरी से मुतासिर होकर तालूत को माजूल कर दिया और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाह बना लिया। बाज ये भी कहते हैं कि ये सब कुछ शमूएल अलैहिस्सलाम के हुक्म से हुआ, जबकि बाज का ख्याल है कि इन्हें जंग से पहले ही मुकर्रर कर दिया गया था। अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को बहुत सी नेमतों से मालामाल फरमाया था, जिसमें खूबसूरत आवाज और इबादत के साथ परिंदों और पहाड़ों की तस्वीर भी शामिल है। इरशाद बारी ताला है, और हमने दाऊद को अपनी तरफ से बरतरी बख्शी थी। ऐ पहाड़ों, इनके साथ तस्बीह बयान करो, और परिंदों को उनके इर्द गिर्द जमा कर दिया, और उनके लिए हमने लोहे को नरम कर दिया कि कुशादा जिरहें बनाओ और कड़ियों को अंदाजे से जोड़ो और नेक अमल करो। जो अमल तुम करते हो मैं उनको देखने वाला हूँ। दूसरे मुकाम पर फरमाया, और हमने पहाड़ों को दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए मुसख्खर कर दिया कि उनके साथ तस्बीह बयान करते थे, और परिंदों को भी ताबे कर दिया था, और हम ही ऐसा करने वाले थे। और हमने तुम्हारे लिए उनको एक तरह का लिबास बनाना भी सिखा दिया ताकि तुमको लड़ाई के जरर से बचाए। बस तुम्हें शुक्रगुजार होना चाहिए। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथ में लोहा नरम हो जाता था। इन्हें ये वसफ मौजज़े के तौर पर अता किया गया था। ये भी मुमकिन है कि अल्लाह ताला ने आपको लोहा नरम करने का हुनर सिखा दिया हो ताकि इससे जिरहें बनाकर जंग में पहनी जाए और दुश्मन के हमले से दिफा हो सके। हजरत कतादा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने आपके लिए लोहा नरम कर दिया था, यानी आपको लोहे की चीजें बनाने के लिए आग या हथौड़े की जरूरत नहीं होती थी। ठंडे लोहे को हाथ से मोड़ कर जो चाहते बना लेते थे। सबसे पहले आपने लोहे के हल्के जोड़ कर जीरा बनाई। इससे पहले बचाव के लिए लोहे के तख्ते इस्तेमाल होते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नबी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम भी अपने हाथ की कमाई खाते थे। अल्लाह ताला का इरशाद है, और हमारे बंदे दाऊद को याद करो जो साहिब कुव्वत थे और बेशक वो रुजू करने वाले थे। हमने पहाड़ों को इनके जेरे फरमा कर दिया था कि सुबह शाम उनके साथ अल्लाह पाक का जिक्र करते थे, और परिंदों को भी कि वो जमा रहते थे। सब उनके फरमाबरदार थे, और हमने इनकी बादशाही को मुस्तहकम किया और इनको हुकूमत अता की और झगड़े की बात का फैसला सिखाया। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, यहाँ पर कुव्वत से मुराद इबादत की ताकत और नेक काम इंजाम देने की कुव्वत है। हजरत कतादा रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि इन्हें इबादत की ताकत और दीन की समझ मिली थी। सहीहैन में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला को दाऊद अलैहिस्सलाम की नमाज तमाम नमाजों से ज्यादा प्यारी है, और दाऊद अलैहिस्सलाम का रोजा सब रोजों से प्यारा है। आप आधी रात आराम करते थे, तिहाई रात क़याम करते थे, और रात का छठा हिस्सा फिर सो जाते थे। और आप एक दिन रोजा रखते थे और एक दिन न रखते, और जब दुश्मन से सामना होता था तो भाग नहीं जाते थे बल्कि बहादुरी से जिहाद करते थे। अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्ना सख्खरनल जिबाला मअहु युसब्बिहन बिल अशी वल इशराक। हमने पहाड़ों को इनके ताबे कर रखा था कि इसके साथ शाम को और सुबह को तस्बीह ख्वानी करें। अल्लाह ताला ने आपको बेमिसाल उम्दा आवाज अता फरमाई थी। जब आप तरन्नुम के साथ ज़बूर की तिलावत करते तो उड़ते हुए परिंदे रुक कर आपकी नगमगी और तस्बीह ख्वानी का साथ देते। इसी तरह सुबह शाम तस्बीह ख्वानी के वक्त पहाड़ों की गूंज भी आपका साथ देती थी। इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को इतनी प्यारी आवाज दी गई थी कि जंगली जानवर और परिंदे आपकी तिलावत सुनकर आपके इर्द गिर्द जमा हो जाते। हजरत वहब कहते हैं
ہیں کہ جو بھی آپ کی آواز سنتا وہ جھومنے لگتا۔ آپ ایسی سریلی آواز سے زبور کی تلاوت کرتے تھے کہ کسی کان نے ایسی آواز کبھی نہ سنی تھی۔ آپ کی پرترنم آواز سن کر جنوں انس پرندے اور مویشی مگن ہو جاتے تھے۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کی تلاوت کی آواز سنی تو فرمایا اسے داؤد علیہ السلام کی نغمگی میں اسے حصہ ملا ہے۔ اس حسن صوت کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ خاصیت بھی حاصل تھی کہ بہت تیزی سے تلاوت کر سکتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا داؤد علیہ السلام پر تلاوت آسان کر دی گئی تھی۔ آپ گھوڑے پر کاٹھی ڈالنے کا حکم دیتے اور گھوڑا تیار ہونے سے پہلے قرآن یعنی زبور پڑھ لیتے اور آپ صرف اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتے تھے۔ یہ تلاوت تدبر اور خشوع کے ساتھ ہوتی تھی اور یہاں پر قرآن سے مراد زبور ہے جو آپ پر نازل ہوئی تھی۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَآتَيْنَا دَاوُودَ الزَّبُورَ، اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو زبور عطا فرمائی۔ زبور ماہ رمضان میں نازل ہوئی تھی۔ اس میں واعظ اور حکمت کی باتیں تھیں۔ دیگر نعمتوں کے علاوہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے جھگڑوں کے فیصلے کرنے کی خصوصی صلاحیت سے بھی نوازا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے اس کی سلطنت کو مضبوط کر دیا تھا اور اسے حکمت دی تھی اور بات کا فیصلہ کرنا سکھایا تھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ دو آدمی اپنا مقدمہ لے کر حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس آئے۔ مدعی کا کہنا تھا کہ اس نے مجھ سے گائے چھین لی ہے۔ مدعا علیہ نے انکار کیا۔ آپ نے ان کا فیصلہ رات تک مؤخر کر دیا۔ جب رات ہوئی تو اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی کہ مدعی کو قتل کر دیا جائے۔ صبح ہوئی تو حضرت داؤد علیہ السلام نے مدعی سے کہا اللہ تعالیٰ نے میری طرف وحی کی ہے کہ تجھے قتل کر دوں، اس لیے میں تجھے ضرور قتل کروں گا۔ اب سچ سچ بتا دو کہ حقیقت کیا ہے۔ اس نے کہا اللہ کے نبی میں اپنے دعوے میں بالکل سچا ہوں، لیکن میں نے اس کے باپ کو قتل کیا تھا۔ اس شخص کو داؤد علیہ السلام نے سزائے موت کا حکم سنایا۔ اس واقعے سے بنی اسرائیل کی نظر میں حضرت داؤد علیہ السلام کا مقام بہت بلند ہو گیا اور انہوں نے بہت اچھی طرح آپ کی اطاعت قبول کی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ، ہم نے اس کی سلطنت کو مضبوط کر دیا تھا اور اسے حکمت یعنی نبوت عطا کی تھی اور بات کا فیصلہ کرنا سکھایا تھا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے بھلا تمہارے پاس ان جھگڑنے والوں کی بھی خبر آئی ہے جب وہ دیوار پھاند کر عبادت خانے میں داخل ہوئے، جس وقت وہ داؤد کے پاس آئے تو وہ ان سے گھبرا گئے، سو انہوں نے کہا کہ خوف نہ کیجیے، ہم دونوں کا ایک مقدمہ ہے کہ ہم میں سے ایک نے دوسرے پر زیادتی کی ہے، تو آپ ہمیں انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دیجیے اور بے انصافی نہ کیجیے گا اور ہم کو سیدھا رستہ دکھا دیجیے۔ کیفیت یہ ہے کہ یہ میرا بھائی ہے، اس کے ہاں 99 دمبیاں ہیں اور میرے پاس ایک دمبی ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ بھی میرے حوالے کر دو، اور وہ گفتگو میں مجھ پر زبردستی کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو تیری دمبی مانگتا ہے کہ اپنی دمبیوں میں ملا لے، بے شک تجھ پر ظلم کرتا ہے اور اکثر شریک ایک دوسرے پر زیادتی ہی کیا کرتے ہیں، ہاں جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے، اور ایسے لوگ بہت کم ہیں۔ اور داؤد علیہ السلام نے خیال کیا کہ اس واقعے سے ہم نے ان کو آزمایا ہے، تو انہوں نے اپنے پروردگار سے مغفرت مانگی اور جھک کر گر پڑے اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا تو ہم نے ان کو بخش دیا، اور بے شک ان کے لیے ہمارے ہاں قرب اور عمدہ مقام ہے۔ مفسرین نے یہاں بہت سے قصے کہانیاں بیان کی ہیں جن میں سے اکثر اسرائیلی روایات ہیں اور کچھ یقیناً جھوٹی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے داؤد ہم نے تم کو زمین میں بادشاہ بنایا ہے، لہٰذا لوگوں میں انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا کرو اور اپنی خواہش کی پیروی نہ کرو کہ وہ تمہیں اللہ کے رستے سے بھٹکا دے گی۔ جو لوگ اللہ کے رستے سے بھٹکتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے کہ انہوں نے حساب کے دن کو بلا دیا۔ اس آیت میں داؤد علیہ السلام کو مخاطب کیا گیا ہے، لیکن اصل مقصود تمام حکمرانوں اور افسروں کو حکم دینا ہے کہ وہ انصاف کریں، اللہ کی طرف سے نازل شدہ حق کی پیروی کریں، دوسری آراء اور دل کی خواہشات نہ مانیں۔ اس میں اس کے برعکس عمل کرنے والے بے انصاف حکمرانوں کے لیے تنبیہ ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اپنے دور میں انصاف، کثرت عبادت اور تمام نیکیوں کی انجام دہی کا ایک لائق اتباع نمونہ تھے۔ دن اور رات کا کوئی حصہ ایسا نہیں گزرتا تھا جس میں ان کے گھر کا کوئی نہ کوئی فرد عبادت میں مشغول نہ ہو، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعملوا آل داؤد شکرا وقلیل من عبادی الشکور، اے آل داؤد اس کے شکر کے طور پر نیک عمل کرو، میرے بندوں میں سے شکر گزار بندے کم ہی ہوتے ہیں۔ معزز ناظرین، حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے ذکر میں یہ واقعہ بیان ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب آپ کی پشت سے آپ کی اولاد نکالی تو آپ کو ان میں سے ایک شخص بہت روشن چہرے والا نظر آیا۔ فرمایا یا رب یہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ تیرا بیٹا داؤد ہے۔ انہوں نے عرض کی کہ یا رب اس کی عمر کتنی ہے؟ ارشاد ہوا 60 سال۔ انہوں نے عرض کی کہ یا رب اس کی عمر میں اضافہ فرما دے۔ ارشاد ہوا نہیں، البتہ تیری عمر میں سے
कम करके इसकी उम्र में इजाफा कर सकता हूँ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मुकर्ररा उम्र 1000 साल थी। आपने 40 साल हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को दे दिए। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र पूरी 960 साल हो गई तो मलकुल मौत तशरीफ ले आए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरी उम्र के 40 साल बाकी हैं। आपने अपने बेटे दाऊद अलैहिस्सलाम को जो साल दे दिए थे वो बात आपको याद न रही। चुनाचे अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र भी पूरे 1000 साल कर दी और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्र भी पूरे 100 साल कर दी। इमाम इब्ने जरीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अहले किताब का कहना है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्र 77 साल थी, लेकिन ये गलत है। इसी तरह वो ये भी कहते हैं कि आपने 40 साल हुकूमत की। ये बात सही हो सकती है क्योंकि कुरान और हदीस से इसकी तस्दीक या तकजीब नहीं होती। आपकी वफात के बारे में हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बहुत गैरत वाले थे। आप जब बाहर तशरीफ ले जाते तो दरवाजे बंद कर जाते। आपकी गैर मौजूदगी में कोई शख्स आपके घर में दाखिल नहीं होता था। एक दिन आप बाहर तशरीफ ले गए और हस्बे मामूल दरवाजा बंद कर गए। अचानक आपकी जोजा मोहतरमा ने देखा कि एक आदमी घर के दरमियान खड़ा है। उन्होंने घर के दूसरे अफराद से कहा, ये मर्द कहाँ से दाखिल हो गया जबकि घर के दरवाजे बंद थे। अल्लाह की कसम, हमें तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के सामने शर्मिंदा होना पड़ेगा। इतने में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम भी तशरीफ ले आए। देखा कि आदमी घर के दरमियान खड़ा है। आपने इससे कहा, तू कौन है? इसने कहा, मैं वो हूँ जो बादशाहों से नहीं डरता और दरबानों से नहीं रुकता। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तब तो आप मौत के फरिश्ते हैं। मैं अल्लाह के हुक्म को खुश आमदीद कहता हूँ। फिर आपकी रूह कब्ज कर ली गई और आपको गुस्ल दिया गया और कफन पहनाया गया। जब लोग गुस्ल और कफन से फारिग हुए तो धूप निकल आई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने परिंदों से कहा, दाऊद अलैहिस्सलाम पर साया करो। परिंदों ने साया किया हत्ता कि जमीन पर अंधेरा छा गया। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने परिंदों से फरमाया, एक एक पर समेट लो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परिंदों की कैफियत समझाने के लिए एक बाजू समेट कर इरशाद फरमाया। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के किस्से से अहले ईमान को शुजाअत और बहादुरी का दर्स मिलता है। मैदान जंग में रोसाए कुफार की ललकार पर बहादुर और शुजा मुसलमानों का मुबाजरत करने के लिए मैदान में कूदना हमेशा से मुसलमान शेर दिल जवानों का महबूब मशगला रहा है। हजरत तालूत अपनी फौज को लेकर जालूत के सामने सब आरा हुए तो वो निहायत तकब्बुर और गुरूर के साथ सामने आया और मुसलमानों को मुबारजत के लिए पुकारने लगा। इसने ये चैलेंज भी किया कि अगर वो मगलूब हो गया तो इसकी कौम मुसलमानों की गुलाम हो जाएगी और अगर वो कामयाब ठहरा तो मुसलमान इसके गुलाम बन जाएं। इस ललकार पर गयूर व शुजा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम इसके मुकाबले में आगे तशरीफ लाए और ताक कर एक पत्थर इसकी पेशानी पर मारा जिससे वो जमीन बोस हो गया। आपने निहायत फिरती से इसका सर तन से जुदा कर दिया। काफिरों ने अपने निहायत बहादुर सरदार का इतनी तेज रफ्तारी से अंजाम बद देखा तो इनके हौसले जवाब दे गए, जबकि मुसलमानों ने अपने शेर दिल जवान के कारनामे के बाद निहायत शुजाअत से जंग लड़ी और कामयाबी से हमकनार हो गए। हालांकि वो कलील तादाद में थे, दुश्मन कसीर तादाद में कत्ल हुए और बाकी जख्मी हालत में कैदी बने। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के किस्से से इस सुन्नत इलाही का पता चलता है कि अल्लाह ताला ने अहले दुनिया पर खुसूसी फजलो करम करते हुए ये कानून बनाया है कि वो दुनिया में किसी को दायमी इक़्तिदार और हुक्मरानी से नहीं नवाजता। अगर ऐसा होता तो हुक्मरान अल्लाह ताला के अहकामात को फरामोश करके जुल्म और सितम की इंतहा कर देते। इसलिए अल्लाह ताला इंसानों के लिए एक ग्रोह को कुछ अरसा इक़्तिदार देता है, फिर इसके जुल्म और सितम का खात्मा दूसरे ग्रोह के जरिए कर देता है ताकि इंसानियत को निजात मिले और जालिम अपने अंजाम को पहुँचे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के किस्से से फैसला करने के आदाब और काजी के आदाब को पता चलता है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपने औकात को 4 हिस्सों में तकसीम किया हुआ था। एक दिन इबादत और रियाजत के लिए, एक दिन वाज़ो नसीहत के लिए, फिर एक दिन अवामी फैसलों के लिए और एक दिन अपने नफ्स और अहलो अयाल के लिए। एक ऐसे दिन जबकि वो इनके नफ्स और अहले खाना के लिए मुख्तस था। 2 फरिश्ते फर्जी मुकदमा लेकर हाजिर हुए। आपने सिर्फ मुद्दई की बात सुनकर फैसला कर दिया और मुद्दा अलैह की हुज्जत न सुनी। अल्लाह ताला ने आपके दर्जात बुलंद करने के लिए आपको इस आजमाइश में डाला था। आपको अपनी गलती का एहसास हुआ तो फौरन बारगाह इलाही में झुक गए और तौबा इस्तिगफार किया। इरशाद बारी ताला है, और दाऊद समझ गए कि हमने इन्हें आजमाया है। फिर वो अपने रब से इस्तिगफार करने लगे और आजिज़ी करते हुए गिर पड़े और पूरी तरह रजू किया, बस हमने भी इनका वो कसूर माफ फरमा दिया। इस आपके सब्र व तहम्मुल का इम्तिहान लिया गया, क्योंकि जिस तरह और जिस वक्त वो आए थे इससे इंसानी तबीयत में इश्तियाल और गुस्से का आना फितरी बात थी। दीवार फांद कर आना, इबादत में दखल अंदाजी करना और तर्ज तकल्लुम में आपकी शान व अजमत का लिहाज न रखना, ये सब उमूर गुस्सा दिलाने के लिए काफी थे। मगर आपने सब्र का मुजाहरा किया। ताहम जो हल्की सी तिबी नागवारी हुई थी इस पर तौबा इस्तिगफार करके अपने रब की तरफ रुजू किया। अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को नबुव्वत और बादशाहत की अजीम नेमतों से सरफराज फरमाया था। इसके अलावा दर्ज झैल मौजिज़ात से आपको नवाजा था। अल्लाह ताला ने आपके लिए लोहे की सख्ती
اور مضبوطی کو نہایت نرم کر دیا تھا، لہٰذا آپ بغیر پگھلائے اور تپائے لوہے کو جس طرح چاہتے موڑ لیتے اور جیسے چاہتے اس کو شکل دے دیتے۔ آپ اس لوہے سے جنگی لباس، زرہیں تیار کرتے جو انتہائی متناسب اور خوبصورت ہوتی تھیں۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام سے پہلے بھی لوگ زرہیں بناتے تھے، مگر وہ سادہ، بغیر کنڈوں اور بغیر حلقوں کے ہوتی تھیں، لیکن آپ نے زرہیں کنڈوں اور حلقوں والی بنائی جو زیادہ مضبوط اور مفید تھیں۔ آپ کو نہایت مترنم اور پرسوز آواز عطا کی گئی تھی۔ جب آپ اپنی خوبصورت مترنم آواز میں زبور کی تلاوت فرماتے تو پہاڑ بھی آپ کے ساتھ شریک تسبیح ہو جاتے اور پرندے ہوا میں ٹھہر جاتے اور آپ کے ساتھ تلاوت و تسبیح میں شریک ہو جاتے۔ بلند و بالا جامد پہاڑوں اور ہوا میں اڑتے ہوئے پرندوں کو آپ کے ساتھ تسبیحات کرنے کے لیے مسخر کر دیا گیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے واقعے سے اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کا درس ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم سے داؤد علیہ السلام کا اسوہ حسنہ بیان کیا کہ وہ نہایت عبادت گزار اور پروردگار کی طرف رجوع کرنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَاذْكُرْ عَبْدَنَا دَاؤُودَ ذَا الْأَيْدِ إِنَّهُ أَوَّابٌ، اور اے نبی ہمارے بندے داؤد کو یاد کرو جو بڑی قوت والا تھا، یقیناً وہ بہت رجوع کرنے والا تھا۔ آپ کی قوت سے دینی قوت و صلابت مراد ہے، لہٰذا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو حضرت داؤد علیہ السلام کے اسوہ حسنہ کو اختیار کرنے کی ترغیب دلائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب نماز داؤد علیہ السلام کی ہے اور سب سے زیادہ محبوب روزے حضرت داؤد علیہ السلام کے روزے ہیں۔ وہ نصف رات سوتے، پھر اٹھ کر تہائی رات کا قیام کرتے اور پھر اس کے چھٹے حصے میں سو جاتے، ایک دن روزہ رکھتے اور ایک دن ناغہ کرتے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اپنے انبیاء کرام علیہ السلام کے اسوہ حسنہ پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔